औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह अल्लाहुम्मा फ़्तह अलैना हिकमतक वंशुर अलैना रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम। अल्हम्दुलिल्लाह अल अरबिय्यतुल तालिबीन अल मुस्तवी सानी जारी व सारी थी, तो उसका जो हमारा पहला सबक था उसकी मशक की तरफ हम थे। तो आज हमने 12वीं मशक करनी है, तो हम बिला ताख़ीर हम 12वीं मशक को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आपको खुशामदीद कहते हैं हमारे यूट्यूब चैनल शाहज़ेब तारी पर। अगर आप इस चैनल पर नए हैं या पहले से मौजूद थे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुँच सके। तो अत-तदरीबुस्सानी अशर 12वीं मशक, अत-तदरीबुस्सानी अशर 12वीं मशक। अजरिल हिवारा मा ज़मील लिका, अजरी इजरा कीजिए, अल हिवार मुकालमे का, मा ज़मीली का अपने दोस्त के साथ, अपने करीबी दोस्त के साथ। तो पहला जो उन्होंने हमें दिया सवाल वो ये है कि हल अंता अकबरु इख्वाती का, इसका माना होता है क्या तुम अपने भाइयों में बड़े हो। हल अंता अकबरु इख्वाती का, क्या तुम अपने भाइयों में बड़े हो। नाम अना अल अकबरु, नाम अनल अकबरु, जी हाँ मैं बड़ा हूँ। आगे हल अंतल अखु अकबर, अल अंतल अखुल अकबर, क्या तुम बड़े भाई हो, क्या तुम अपने भाइयों में से बड़े हो। ला अखी अकबरु मिन्नी, नहीं मेरा भाई मुझसे बड़ा है। आगे हल अंता असगरुल इख्वाती, क्या तुम भाइयों में छोटे हो, क्या तुम भाइयों में छोटे हो। नाम अनल असगरु, जी हाँ मैं सबसे छोटा हूँ। हल अंतल असगरु, क्या तुम सबसे छोटे हो। ला अखी असगरु मिन्नी, नहीं मेरा भाई मुझसे छोटा है। आगे हल अंतल मुतवस्सितु, हल अंतल मुतवस्सितु, क्या तुम दरमियाने हो अपने भाइयों में से। नाम अनल मुतवस्सितु, जी हाँ मैं दरमियाना हूँ। हल अंतल औसतु, क्या तुम दरमियाने हो अपने भाइयों में। ला अनल अव्वलु, नहीं मैं पहला हूँ यानी मैं सबसे बड़ा हूँ। आगे हल अंतिल कबीरतु, क्या तुम बड़ी हो। नाम अनल कबीरतु, जी हाँ मैं बड़ी हूँ। हल अंतिल कुबरा, क्या तुम सबसे बड़ी हो। ला अखी अकबरु मिन्नी, नहीं मुझसे भी एक बड़ी बहन है। आगे हल अंतल उख्तु सगीरतु, क्या तुम छोटी बहन हो अपनी बहनों में से। नाम अनस सगीरतु, जी हाँ मैं छोटी हूँ। हल अंतिस सुगरा, क्या तुम सबसे छोटी हो। ला उख्ती असगरु मिन्नी, नहीं मुझसे छोटी मेरी बहन है। हल अंतिल मुतवस्सिततु, क्या तुम दरमियानी हो अपनी बहनों में से। नाम अनल मुतवस्सिततु, जी हाँ मैं दरमियानी हूँ अपनी बहनों में से। हल अंतिल वुस्ता, क्या तुम दरमियानी हो अपनी बहनों में से। ला अनस सगीरतु, नहीं मैं सबसे छोटी हूँ। अत-तदरीबुस्सालिस अशर 13वीं मशक, इसके अंदर भी हमने अजरिल हिवारा मा ज़मीली का अपने क्लास फेलो के साथ मुकालमा करना है हमने। तो पहला जो सवाल जवाब है वो ये, मा हुआ तरतीबुका बैना इख्वातिका व अख्वातिका, मा हुआ कौन सा है, तरतीबुका तुम्हारा तरतीबवार, बैना इख्वातिका व अख्वातिका तुम्हारा भाइयों और बहनों में से तरतीबवार कौन सा नंबर है। अनल कबीरु, मैं बड़ा हूँ यानी मैं सबसे बड़ा हूँ अपने भाइयों और बहनों में से। मा हुआ तरतीबुका फिल आइलती, तुम्हारे खानदान में तुम्हारा तरतीबवार कौन सा नंबर है। अनस सगीरु, मैं सबसे छोटा बहन भाइयों में से हूँ। आगे मा हुआ तरतीबु अकीका फिल उसराती, खानदान में तुम्हारे भाई का तरतीबवार नंबर कौन सा है। हुवल मुतवस्सितु, वो दरमियाना है। आगे मा हुआ तरतीबु खालिदिन बैना इख्वाती ही, खालिद का अपने भाइयों में तरतीबवार नंबर कौन सा है। हुआ कबल अल अखीरु, वो आखिरी से पहला है, मतलब के सेकंड लास्ट है। आगे मा हुआ तसलसुलु का बैना इख्वाती का, तुम्हारे भाइयों में तुम्हारा सिलसिला वार नंबर कौन सा है। अनल अव्वलु, मैं पहला हूँ। आगे मा हुआ तसलसुलु तारिकिन बैनल इख्वाती, भाइयों में तारिक का सिलसिला वार नंबर कौन सा है। हुआ सानी, वो दूसरा है। आगे मा हुआ तरतीबु की बैना इख्वाती का व अख्वाती का, अपने बहन भाइयों में तुम्हारा सिलसिला वार नंबर कौन सा है। अनिल कबीरतु, मैं बड़ी हूँ। आगे मा हुआ तरतीबु की फिल आइलती, खानदान में तुम्हारा सिलसिला वार नंबर कौन सा है। अनस सगीरतु, मैं छोटी हूँ। मा हुआ तरतीबु उख्ती की फिल उसरती, खानदान में आपकी हमशीरा का सिलसिला वार नंबर क्या है। हियल मुतवस्सिततु, वो दरमियानी है। मा हुआ तरतीब मरियम बैनल अखवाती, बहनों में मरियम का तरतीबवार नंबर कौन सा है। हिया कबल अल अखीराती,
وہ آخری سے پہلی ہے، سیکنڈ لاسٹ ہے۔ ما ہوا تسلسلو کی بین اخواتی کی، تمہاری بہنوں میں تمہارا سلسلہ وار نمبر کیا ہے؟ انا ثانیۃ، میں دوسری ہوں۔ آگے ما ہوا تسلسل زینب فی الاسرۃ، خاندان میں زینب کا سلسلہ وار نمبر کون سا ہے؟ یہ ثالثہ، تو وہ تیسری ہے خاندان میں سے۔ تو یہ ہماری تھی جو پہلا سبق تھا العائلۃ، خاندان کے بارے میں، یہ ہمارا مکمل ہو چکا ہے۔ تو دوسرا سبق جو ہے الدراست، جو ہے تعلیم، الدراست کہتے ہوتے ہیں تعلیم کو۔ نیچے تصویر کے اندر دیا گیا ہے، ایک استاد ہے اور آگے اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئے ہیں، 6 اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئے ہیں، پیچھے وائٹ بورڈ لگا ہوا ہے۔ تو یہ الدراست تعلیم کے بارے میں یہ ہمارا سبق ہے۔ اس کا ہم پہلا مکالمہ پڑھ لیتے ہیں۔ ٹوٹل اس کے اندر 3 مکالمے ہیں، تو پہلا پڑھ لیتے ہیں، جو باقی 2 مکالمے ہیں وہ ہم آپ کو اگلے لیکچر میں دیں گے۔ تو اگلا لیکچر جو ہے وہ آپ کو ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، وہاں سے آپ سماعت کر لیجئے گا۔ تو پہلا مکالمہ جو ہے الحوار الاول، پہلا مکالمہ استاد اور تلمیذ، تلمیذ کہتے ہوتے ہیں شاگرد کو۔ تو الاستاد، استاد، حل حاضر حسن، کیا حسن حاضر ہے؟ حل کیا حاضر حسن، کیا حسن حاضر ہے؟ آگے تلمیذ شاگرد، لم یحضر لانہ مصاب بالحمى، لم یحضر وہ نہیں آیا، لانہ علت بیان کر رہے ہیں یہاں سے، لانہ کیونکہ وہ مصاب بالحمى کیونکہ وہ بخار میں مبتلا ہے، کیونکہ اسے بخار ہے۔ آگے الاستاذ، استاذ کہتا ہے حل وصل المدیر، کیا پرنسپل پہنچ گئے؟ حل کیا واصلہ پہنچ گئے؟ المدیر کہتے ہوتے ہیں پرنسپل کو۔ اگر جو مشکل معنی ہو تو کتاب کے آخر پہ جا کے وہاں سبق کے لحاظ سے مشکل الفاظ کے معنی بھی دیے گئے ہیں، وہاں سے آپ اور آسان ترجمہ کر سکتے ہیں۔ آگے التلمیذ، تلمیذ جو شاگرد کو کہتے ہیں، تو شاگرد کہتا ہے لم یصل بعد ولکنہ الآن فی طریقہ، لم یصل بعد وہ ابھی تک نہیں پہنچے، ولکنہ الآن فی طریقہ لیکن وہ راستے میں ہیں ابھی۔ آگے الاستاذ، استاذ کہتا ہے لماذا تأخرت عن الحضور، لماذا تأخرت عن الحضور آپ نے آنے میں تاخیر کیوں کی؟ التلمیذ، شاگرد کہتا ہے عفوا یا استاذی فقد تعطلت دراجتی ناریت فی الطریق، معاف کیجیے گا اے میرے استاد، تحقیق راستے میں میری موٹر سائیکل خراب ہو گئی تھی۔ الاستاذ، استاد کہتا ہے این کنتا یوم امسی، آپ گزشتہ کل کہاں تھے؟ یوم امسی کہتے ہوتے ہیں گزشتہ کل کو، تو آپ گزشتہ کل کہاں تھے؟ این اس میں استفہام۔ آگے التلمیذ، شاگرد کہتا ہے لقد ذهبت یوم امسی الی حفل الزواج واصبحت متعبا، البتہ تحقیق میں گزشتہ کل شادی کی محفل میں گیا تھا اور میں تھک گیا تھا۔ آگے الاستاذ، استاد کہتا ہے حل حضر جمیع الطلاب، کیا سب طلباء حاضر ہیں؟ التلمیذ، شاگرد کہتا ہے نعم حضروا جمیعا، جی ہاں سب حاضر ہیں۔ الاستاذ، استاد کہتا ہے این سجل الحضور، حاضر رجسٹر کہاں ہے؟ التلمیذ، تلمیذ کہتا ہے، شاگرد کہتا ہے ہوا فی المکتب، وہ آفس میں موجود ہے۔ تو یہ تھا ہمارا پہلا مکالمہ۔ دوسرا سبق الدرس الثانی، دوسرا سبق تھا ہمارا الدراست، تعلیم کے بارے میں۔ یہ اس کا یعنی کہ پہلا ہم نے مکالمہ پڑھ لیا، باقی 2 مکالمے ہیں اور اس کے آگے تمارین وغیرہ ہے، تو یہ آپ کو اگلے لیکچر میں دیے جائیں گے۔ ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے تمام اسباق کا، آپ وہاں سے جا کے سماعت کر سکتے ہیں۔ العربیۃ للطالبین المستوی الاول، ثانی، ثالث، رابع کے تمام لیکچرز الحمدللہ ریکارڈ ہو چکے ہیں۔ آپ ڈسکرپشن میں جا کے وہاں سے پلے لسٹ ہے پوری، تو وہاں سے آپ سماعت کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ترجمہ کی سمجھ نہ آئی ہو یا تمرین کی سمجھ نہ آئی ہو تو نیچے واٹس ایپ کا نمبر دیا گیا ہے، آپ واٹس ایپ پر آ کر میسج کر دیجیے، میں کتاب بھی آپ کو سینڈ کر دوں گا۔ اگر کسی قسم کی میری کوئی غلطی ہو تو واٹس ایپ پر مجھے میسج کر دیجیے۔ جزاک اللہ خیرا، اللہ حافظ۔